पहले तो अम्मी को कोई रिश्ता पसंद ना आता था। बाजी 26 बरस की हो गई थी। हर किसी ने एहसास दिलाया कि तुम क्या कर रही हो, तुम किसी मनपसंद रिश्ते का इंतज़ार कर रही हो। अगर तैयबा की उम्र ज़्यादा हो गई तो मुनासिब रिश्ता ढूंढती रह जाओगी और हाथ मलती रह जाओगी। लेकिन पसंद आ ही गया रिश्ता। वो हर लिहाज से बेहतर था। लड़का पढ़ा लिखा, खूब रूप, बाजी से 1 साल बड़ा ही था और खुशहाल घराने से ताल्लुक़ रखता था। लेकिन बस एक ही खदशा था कि 6 बहनें, नंदे और 7 देवरों के हमरा रहने से कि ये ऐसे मसाइल ना पैदा हो जाएं कि बाजी का जीना दो भर हो जाए। खैर, अल्लाह का नाम लेकर मेरी वालदा ने लड़के वालों को हाँ कर दी और बाजी की शादी नुमान भाई से हो गई। बाजी के शोहर गरचा अच्छे इंसान थे, मेरी बहन को जानते थे, उनका ख्याल रखने की कोशिश भी करते थे। लेकिन ससुराल में इतने बहुत से लोगों में से 2-3 ऐसे भी थे जो वजह बेसुकूनी बनते थे। चनाचा बाजी से 5 साल शोहर के घर रह सकी और 3 बच्चे लेकर मैके आ गई। ये नहीं था कि वो खुद अपना घर छोड़कर मैके आई थी, बल्कि नुमान भाई ने रोज़ रोज़ तंदों के से बच्चों हुए बीवी की जान छुड़वाने के लिए उन्हें हमारे यहाँ छोड़ दिया था। कहा अलहदा घर का इंतज़ाम कर लूँ तो ले जाऊँगा। मेरे घर के तो सारे ही लोग तैयबा की जान का आज़ार बने हुए हैं। यहाँ मेरे बच्चे कुछ दिन तो सुकून से रह लेंगे। बाजी को मैके पहुँचाने के बाद हमारे बहनों का दिल भी ना लगा और वो घर छोड़कर एक दोस्त के मकान में मुंतकिल हो गए। ये मकान अक्सर खाली रहता था। वो दोस्त अपनी मुलाजमत की वजह से कभी कभी कहीं होता, कभी कभार मकान की देखभाल के लिए आता था। इस मकान के पड़ोस में एक बेवा औरत और उसकी मुतल्लका बेटी रिहाइश पजीर थी। बूढ़ी खातून से नुमान भाई ने अपने लिए खाना बनाने की दरख्वास्त की। यूँ ये माँ बेटियाँ मेरी बहनों साहब को खाना बना कर देने लगी। बाज़ औक़ात जो गुमान में नहीं होता वही हो जाता है। किसी ने सोचा भी ना था कि ये सब हो जाएगा, हत्ता कि खुद नुमान भाई ने भी ना सोचा होगा। लेकिन कुदरत ये अजब खेल खेलती है। ना जाने किस लम्हे नुमान को बेवा की मुतल्लका बेटी सफ़िया पसंद आ गई। वो खाना बहुत उम्दा और लजीज बनाती थी। दोनों में पसंदगी अस्तूर हो गई और उन्होंने सफ़िया से निकाह कर लिया। फिर अपनी नई ज़िंदगी में ऐसे गुम हुए कि पहले बीवी और बच्चों के साथ साथ अपने वालिदैन और बहन भाइयों तक को भूल गए। उन्होंने पलट कर किसी की खबर ना ली। शायद वो औरत कोई जादूगर नहीं थी। फिर नुमान भाई अपने ही घर वालों को अपनी बर्बादी की वजह और खुशियों का कातिल समझने लगे। मेरे वालिद साहब बूढ़े थे, वो खाने के काबिल ना रहे थे। बड़े भाई मुलाजमत करते थे और वही घर के अखराजात बर्दाश्त करते थे। तीनों भाई शादीशुदा और बच्चों वाले थे। हमारी माँ बेटियों की मोहताज थी। मेरी अभी शादी नहीं हुई थी और उनको मेरी फ़िक्र भी खाई जा रही थी। बाजी 3 साल हमारे घर नहीं। भाइयों ने और उनके बच्चों का खर्च भी बर्दाश्त किया। इसी असना में मेरी भी शादी होगी। मैं भी आकर पहले इस्लामाबाद और फिर स्वीडन चली गई। वहाँ सेटल होने के चक्कर में हम अपने मसाइल में कुछ इस तरह से उलझ गए। स्वीडन में मेरे मियाँ पढ़ भी रहे थे और हम दोनों नौकरी भी करते थे। हमें फुर्सत ही ना मिली कि मैं की हालात की खबर लूँ। भाइयों ने पहले सब्र से काम लिया, फिर जब उनको यकीन हो गया कि अब ये शादीशुदा नंद तैयबा और उसके तीनों बच्चे मुस्तकिल बोझ हैं, तो उनके रवैये रोज़ बरोज़ बदलने लगे। वो बाजी को मुलाजमा का दर्जा देने लगे और बाद बेबाद बाजी और अम्मी को तंग करने लगे और उनके बच्चों की मामूली शरारतों में भी उन्हें पीटने लगे। अम्मा कुछ कहती तो इन्हें बेनकत सुना दिया जाता। शोहरों के अलग खान भरते, जिसकी वजह से मेरे भाई भी माँ और बहन के खिलाफ हो गए थे और अम्मी को बाजी की तरफदारी पर कसूरवार समझने लगे। इस सूरत हाल ने अम्मी और बाजी को धकेल दिया। हालांकि बाजी मुलाजमा के साथ मिलकर बराबर से भाभियों के सारे काम करती, किचन संभालती, खाना पकाती, हत्ता कि भाभियों के कपड़े और भाभियों के बच्चों के यूनिफॉर्म तक इस्त्री करके रखती। लेकिन वो फिर भी उनसे खुश ना होती, बल्कि उनको और उनके बच्चों को अपने दर पर पड़ा कूड़ा समझकर मुंह फेर लेती। बाजी के मैके में क़याम उनका कसूर ना था। जब तक वालिद जिंदा रहे, भाई और भाभियाँ अंदर ही अंदर घुटते रहे, मुँह से कुछ उनके सामने ना कह सके। वालिद के फौत होने के बाद तो भाइयों ने अपनी अम्मी जान को घर का खर्च देना भी बंद कर दिया, क्योंकि वो अपनी बेटी और उसके बच्चों को पाल रही थी। हमारी मुलाजमा सलीमा काफ़ी पुरानी और नेक दिल औरत थी। वो गरीब ज़रूर थी, लेकिन दिल की गरीब ना थी। वो बाजी के साथ भाभियों का बर्ताव देख के करती रहती थी। एक दिन बड़ी भाभी ने साफ साफ मेरी बहन से कह दिया कि हम तुम्हारा खर्च नहीं उठा सकते, या तो बच्चों को उनकी दादी के हवाले कर दो, खुला लेकर दूसरी शादी कर लो, या फिर जहाँ जाओ चली जाओ, लेकिन हमारे घर से निकल जाओ। दूसरी भाभी बोली, अगर अम्मा तुम्हारी हमायतें बनी तो उन्हें भी अपने साथ ले जाओ। ये सब बातें मुलाजमा सलीमा सुन रही थी।
बाजी और अम्मी रो रही थी। सलीमा को बहुत दुख हुआ। उसने बाजी को चुप कराया और तसल्ली दी। बाजी ने सलीमा से कहा, खाला तुम ही बताओ मैं कहाँ जाऊँ, 3 बच्चों को साथ है, ससुराल वाले तो मुझे रखने को तैयार नहीं और शोहर का तो कुछ पता ही नहीं। तुम किसी घर में मुझे काम दिलवा दो। अगर वो लोग रिहाइश भी दे दें और मेरे 3 बच्चों को भी साथ रखने दे तो मैं मुलाजमत करने को तैयार हूँ। सलीमा ने कहा, आह भर कर कहा, बीबी आजकल वैसे लोग कहाँ रहे हैं जो आपके बच्चों समेत अपने घर में रख लें। बाजी बोली, तो फिर तुम मुझे अपने घर ले चलो, बच्चे वहाँ रहेंगे, मैं कहीं मुलाजमत कर लूँगी। सलीमा हिचकिचाते हुए बोली, मैं रख तो लूँ बीबी तैयबा, लेकिन आपके घर वाले क्या गवारा करेंगे? बाजी ने दुख से कहा, उनको इस बात की क्या परवाह कि मैं कहाँ रहूँ। भाई भी इतने रूखे हो गए हैं कि मुझसे बात तक नहीं करते और अम्मी का खर्च बंद कर दिया है। वो मुझसे साफ बेजारी का इजहार कर चुकी हैं। उन सब का यही मुतालबा है कि मैं अपने बच्चों को संग दिल नंदों और सास के पास छोड़ आऊँ। तुम चाहती हो वहाँ उन बच्चों के साथ क्या सलूक होगा? जब बाप ने ही छोड़ दिया तो वो क्यों रखेंगी? मैं मर जाऊंगी मगर अदालत में नुमान पर खुला का दावा नहीं करूंगी, ना दूसरी शादी करूंगी। इससे बेहतर है कि कहीं पेट पालूं और नौकरी करके अपने बच्चों का पेट पाल लूं। खाला तुम कुछ दिन के लिए मुझे अपने घर रख लो। सलीमा भी बोली, बीबी मैं तो रख लूं लेकिन मैं तो झुग्गी में रहती हूँ। बाजी बोली, मैं भी तुम्हारे साथ झुग्गी में रह लूंगी। सलीमा ने समझाया, मेरी झुग्गी इतनी छोटी है कि उसमें 2-3 लोग आड़े तिरछे सोते हैं, आप कैसे रह लेंगी? बाजी बोली, अच्छा ये बताओ झुग्गी बनाने में कितना खर्च आता है? मैं तुम्हारी झुग्गी के करीब ही अपनी झुग्गी बना लूँगी। सलीमा हैरत से पूछने लगी, आप जो इंजहान औरत हैं बच्चों के साथ अकेली कैसी रहेंगी? बाजी ने पुरएतमाद अंदाज में कहा, रह लूँगी, तुम्हारा घराना तो साथ होगा, तुम्हारा बेटा और बहू है वही मेरा ख्याल रख लेंगे। जब बाजी को ज़ोरों कतार रोते देखा तो सलीमा खाला ने उन्हें तसल्ली दी और कहा कि ठीक है आप आ जाए मेरे घर, लेकिन आपके भाइयों को खबर ना हो वरना वो मुझे ही इल्ज़ाम ठहराएंगे। उसने रहने की जगह का पता समझा दिया और कहा कि आप खुद आ जाना, अगर मेरे साथ चली तो आपके घर वाले मेरी गर्दन पकड़ लेंगे। सलीमा समझ रही थी कि ये महज वक्ती फैसला है, कहाँ तैयबा बीबी घर छोड़कर चली जाएंगी, मगर बाजी ने भी ठान ली थी। शाम को बगैर किसी को बताए चुपके से बच्चों को लेकर घर से निकल गई। सड़क से रिक्शा लिया और सलीमा के दिए हुए पते पर रवाना हो गई। रिक्शा वाला गालिबन उसी इलाके का रिहाइश था। उन्हें सुबह जगह ले गया। यूँ बाजी अपनी मुलाजमा की झग्गी में जा ठहरी। सलीमा, खाला ये सच कहा है था, उसकी झुग्गी में सिर्फ 3 चारपाइयाँ समा सकती थी। एक चारपाई की जगह खाली थी जहाँ उसकी बहू खाना पकाती थी। उस रात सास और बहू एक ही चारपाई पे सोई। सलीमा का बेटा कहीं सोया, बाकी 2 चारपाइयों पर बाजी और उनके 3 बच्चों ने गुजर बसर किया। सारी रात उन्हें मच्छरों ने सोने ना दिया। बाजी को एहसास हुआ कि बाकी खाला सलीमा ने दुरुस्त कहा था। अगली सुबह वो काम पर आई तो अम्मी रो रो कर निढाल हो चुकी थी। भाभियाँ कह रही थी कि तुम्हारी बेटी घर से भाग गई है, कम से कम तुम्हें बताकर तो जाती कि कहाँ जा रही है। सलीमा खाला ने अम्मी की हालत देखी ना गई, चुपके से उनको बाखबर कर दिया कि आपकी बेटी मेरे पास है, फिक्र ना करें, मेरे साथ चलकर उसे समझा बुझा कर ले आए। वो नाजो पली भला कहाँ एक गरीब की झुग्गी में रह सकती है, और वो भी कितने दिन। ये सुनकर अम्मी की जान में जान आई और वो शाम को खाला सलीमा के साथ उसके घर चली गई। बाजी माँ से लिपट के खूब रोई। अम्मा ने कहा कि तुम्हारे भाई और भाभियाँ जैसा भी सलूक करें अपने ही हैं, तुम मेरे साथ वापस घर चलो। लेकिन बाजी जाने पर राज़ी ना हुई। उन्होंने माँ से कहा कि तुम भी मेरे साथ रहो, हम यहाँ रह लेते हैं, तुम बच्चों को संभालना, मैं कहीं मुलाजमत कर लूँगी। चनाचा बाजी ने अम्मी को घर वापस ना जाने दिया और अपनी सोने की बालियाँ खाला सलीमा को बेटे को देकर कहा कि सामान ले आओ, मैंने इसी मैदान में आप लोगों के करीब झुग्गी डालनी है। वो बेचारा बाजी के इसरार पर हक्का बक्का बांस चटाइयाँ वगैरह ले आया, लेकिन वहाँ के लोगों ने बाजी को झुग्गी डालने ना दी, क्योंकि बाजी और बच्चों के लिबास से उन्हें अंदाज़ा हो गया था कि ये हमारे तबके के लोग नहीं, किसी खुशहाल घराने से हैं। ना जाने ये क्या मामला है जो यहाँ रहना चाहते हैं। मैदान में सारी झुग्गियों के मर्द इकट्ठे हो गए और बाजी और अम्मी परेशान हाल सामान पर बैठी थी कि एक वाकिफकार शख्स ने बच्चों को पहचान लिया। ये एक वैन ड्राइवर था जो भाई के बच्चों को स्कूल ले जाता था और उसका नाम मंजूर था। मंजूर भागता हुआ मेरे भाई के पास आया और कहा कि हमीद साहब, आपके भाभी हमेशा और वालदा
فلاں جگہ بیٹھی ہیں، بڑی مشکل میں ہیں۔ بڑا بھائی فوراً منظور کے ساتھ میدان پہنچا۔ اپنی ماں اور بہن ان کے بچوں کو وہاں دیکھ کر ان کا سر شرم سے ہی جھک گیا۔ انہیں غیرت آئی، انہوں نے جھگی کا سامان 500 اور چٹائیوں کو آگ لگا دی۔ امی، باجی اور بچوں کو گاڑی میں بٹھایا اور گھر لے آئے۔ راستے بھر بہت غصہ کیا، بولے کہ تم نے تو میری ناک ہی کٹوا دی۔ اگر غصہ تھا تو مجھ سے جھگڑتی، گھر کے برتن توڑ دیتی، مگر تم نے کیا کیا؟ جھگی ڈالنے چلی گئی۔ باجی کیا جواب دیتی؟ اماں نے کھانا کھلایا، بولو وہ جو جی میں آئے بولو۔ تم نے تو مجھے خرچہ دینا بھی بند کر دیا تھا، اس یتیمی کے کارن کے 2 نوالے اس کو کھلا رہے تھے۔ میری بیٹی تمہاری بیوی اور بھائیوں کی چاکری کرتی ہے، تم ہی تو تمہاری کمائی کے 2 نوالے کھاتی تھی۔ اب کیا غیرت جاگی ہے تمہیں؟ اور ان دونوں بھابھیوں سے بھی پوچھو، ان کی بیویاں سارا دن طیبہ اور اس کے بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتی ہے۔ اس سے اچھا تو ہے کہ ان بچوں کو تم یتیم خانے میں جمع کرا دو۔ ماں کا صبر کا بند آج ٹوٹ گیا تھا۔ بالآخر یہ فیصلہ ہوا کہ تینوں بھائی مل کر بہن اور اس کے بچوں کا خرچ اٹھائیں گے اور مکان کی چھت پر طیبہ کے لیے 2 کمرے بنوا دیں گے۔ اگر اس جائیداد میں ان کا بھی حصہ تھا، کیونکہ مکان باپ دادا کی وراثت سے ملا تھا۔ یوں باجی کو عافیت نصیب ہوئی۔ تاہم اسکول سے اگر مہانیاں ان بچوں کو چھین نہ لیتی، خاص طور پہ باجی کے بڑے بیٹے امن کو، جو ان دنوں ابھی سے 12 برس کا تھا۔ ایک روز وہ بڑی بھابھی کے کمرے کے جالے اتار رہا تھا کہ ان کا قیمتی گلدان ٹوٹ گیا، جو وہ جہیز میں لائی تھی۔ بس پھر کیا تھا، انہوں نے وہی پرچری اٹھا لی جس سے وہ جالے اتار رہا تھا، اور خوب امن کو پیٹا۔ پھر بونی کہ نکل جا یہاں سے اور دوبارہ مجھے اپنے منحوس صورت نہ دکھانا۔ امن سہم گیا۔ بھابھی نے غصے میں جو کہا تھا اس نے سچی مچی سمجھا کہ اب وہ انہیں اپنی شکل نہیں دکھائے گا۔ اس نے ماں کا بوجھ اٹھا لیا اور گھر سے چلا گیا۔ رات تک نہ لوٹا تو امی اور باجی بے حد پریشان ہو گئیں۔ بھائی آئے، احوال پوچھا، وہ بھی تلاش میں نکلے، لیکن لڑکا اس طرح سے غائب ہوا کہ پھر نہ ملا۔ باجی رو رو کر نیم جان ہو گئی۔ امن اتنا جانتا تھا کہ اس کا باپ لاہور میں رہتا ہے، مگر کہاں یہ معلوم نہ تھا۔ وہ بس میں سوار ہو کے لاہور چلا گیا۔ ماں نے سن رکھا تھا کہ لاہور کے علاقے اچھرا میں گھر لیا ہے، لیکن اچھرا بہت بڑا علاقہ تھا اور اتنے سارے مکانات تھے کہ معلوم نہ ہو سکا وہ کس مکان میں رہتا ہے۔ امن وہاں ادھر ادھر گھوم رہا تھا کہ اسے بھوک لگ گئی۔ وہ ایک نان بائی کی دکان پر پہنچا، روٹی خریدنے کو بوجھ نکالا جس میں اس کے باپ اور ماں کی شادی کی تصویر لپٹی ہوئی تھی۔ وہ تصویر نان بائی سے چھپا لی، روٹی لے کر ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ شام ہو رہی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا کہ کہاں ٹھکانا کرے، رات ہو جائے گی تو وہ کہاں سوئے گا۔ تبھی اس کی نظر سامنے سڑک پار مسجد پہ پڑی، وہ وہاں چلا گیا۔ مغرب کی نماز کا وقت ہو رہا تھا۔ وہ آخری صف میں جا کھڑا ہوا۔ نماز ختم ہو گئی، نمازی مسجد سے نکلے، مگر وہ مسجد کے سین میں ایک طرف بیٹھ گیا کیونکہ وہ بہت تھک گیا تھا۔ دیوار سے ٹیک لگائی تو نیند آ گئی اور وہیں سو گیا۔ عشاء کی نماز کے وقت امام مسجد ادھر سے گزرے۔ انہوں نے امن کو جگایا اور پوچھا کہ بیٹا تم کون ہو اور یہاں کیوں سو رہے ہو؟ امن نے کہا کہ وہ ساہیوال سے آیا ہے، والدین یہاں رہتے ہیں، ان کا گھر ڈھونڈنا چاہ رہا ہے۔ تھکاوٹ کے سبب مسجد آ گیا ہے، نیند آ گئی تھی۔ امام صاحب نے کہا عشاء کی نماز ہو جائے تو تم یہاں ٹھہرو، میں بعد میں تم سے بات کروں گا۔ جب عشاء کی نماز ختم ہوئی اور لوگ چلے گئے، امام صاحب امن کے پاس آئے اور پوچھا کہ کیا کھانا کھایا ہے؟ امن نے کہا کہ سحر پر نان بائی سے کھایا تھا۔ امام صاحب بولے کہ اب کہاں جا کے سو گے؟ سونے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ پھر وہ بولے کہ میرے ساتھ چلو، میرے گھر چلو، رات وہاں سو جاؤ، صبح ہم تمہارے والد کو تلاش کرنے کی کوئی راہ نکالیں گے۔ امن ان کے ساتھ ہو گیا۔ امام صاحب کا گھر مسجد کے پاس ہی تھا، وہاں ان کے بیوی اور بچے بھی تھے۔ امن کو ان کی بیوی نے کھانا دیا اور بستر بچھا دیا کہ آرام سے سو جاؤ۔ معمول یہ ہو گیا کہ وہ صبح نماز کے لیے امام صاحب کے ساتھ مسجد جاتا اور نماز کے بعد نمازیوں کے نکلنے پر دروازے کے پاس کھڑا رہتا ہے کہ شاید کوئی ایسا شخص آ جائے جس کی شکل اس تصویر سے ملتی جلتی ہو جو اس کے بٹوے میں لگی تھی، شاید وہ اس کا باپ ہو۔ امن ایک معصوم سا بچہ تھا اور ایسی امیدیں دل میں لے کر بیٹھ گیا تھا۔ ایک روز امام صاحب کی بیوی نے کہا کہ بیٹا امن، یا تو مدرسے میں داخلہ لے لو اور کچھ علم حاصل کر لو، یا پھر خود کمانے کی کوشش کرو۔ ایسے در بدر بھٹکنے سے زندگی نہیں گزر پائے گی اور تمہارا باپ تمہیں یوں بھی نہیں ملے گا۔ امن نے اس بات کو دل سے لگا لیا۔ اس کے پاس ماں کے بٹوے میں کچھ روپے تھے۔ اس نے سوچا کہ کام شروع کرے۔ وہ نان بھائی کے پاس گیا اور پوچھا کہ یہاں کام مل سکتا ہے ہمیں؟
نان بھائی نے کہا کہ پہلے سے 2 لڑکے کام کرتے ہیں، تیسرے کی ضرورت نہیں، مگر کھوکے والا جو اسکول کے قریب تھا اس نے کہا کہ کل ہی اس نے کہا تھا کہ اسے ایک لڑکے کی ضرورت ہے۔ امن وہاں گیا، اپنا حوالہ نان بھائی کا دیا، بتایا کہ وہ امام صاحب کے پاس رہتا ہے۔ کھوکے والے نے پوچھا کہ تم رہتے کہاں، اور سوال کیا تم مدرسے میں داخلہ کیوں نہیں لیتے، اس سے وہ اپنے والد کو ڈھونڈ نہیں پائے گا۔ امن نے اپنی مختصر روادار سنائی اور بٹوے میں لگی ہوئی تصویر بھی دکھا دی۔ کھوکے والے نے کہا کہ مجھے شک ہے کہ اس تصویر سے ملتی جلتی شکل والا آدمی کبھی کبھی بچوں کو اسکول چھوڑنے آتا ہے۔ وہ مشورہ دیا کہ تم کچھ ٹافیاں، بسکٹ اور مونگ پھلی کے پیکٹ لے لو اور اسکول کی دیوار کے پاس بیٹھ جاؤ، بچے ادھر سے گزرتے وقت تم سے یہ چیزیں خرید لیں گے، رقم دگنی بھی ہو جائے گی اور ممکن ہے کہ تمہارا باپ تمہیں پہچان لے۔ امن نے اس پر عمل کیا۔ کھوکے والے نے بیلٹ والی شرح میں سب چیزیں سجا دی اور امن نے وہ بڑے گلے میں لٹکا کر اسکول کی دیوار کے پاس ایک اسٹول پر بیٹھ گیا۔ وہ اسکول بھی وہی کھوکے والا تھا جو اسے دے چکا تھا۔ ایک دن والد اپنے بچے کو اسکول لینے آیا۔ جب وہ امن کے پاس سے گزرا، امن نے اسے ٹافیاں لینے کی پیشکش کی۔ والد نے ٹافیاں خرید لیں۔ امن نے بٹوا نکالا اور احتیاط سے 10 کا نوٹ دیا۔ تب والد نے بٹوے میں لگی تصویر دیکھی اور پوچھی، یہ تصویر کس کی ہے؟ امن نے کہا کہیں دکھاؤں گا، مگر والد نے زور دیا کہ اس تصویر والے آدمی کو میں نے کہیں دیکھا ہے۔ امن تھوڑا گھبرا گیا کیونکہ اس تصویر میں باپ کے ساتھ ماں کی تصویر بھی تھی۔ والد نے کہا کہ وہ لاہور میں رہتا ہے اور اسے اچھی طرح جانتا ہے۔ امن نے بٹوا کھولا اور تصویر سامنے رکھ دی۔ والد نے غور سے دیکھا اور پوچھا، کیا تم امن ہو؟ کیا میں تمہارا باپ ہوں؟ امن نے اس بات کیا ہاں۔ والد نے فوراً اسے سینے سے لگا دیا۔ 7 برس بعد بیٹے کی شکل دیکھی اور جب اس کو گلے لگایا تو باپ کا خون جوش مارا۔ وہ دونوں نعمان کے گھر آ گئے۔ والد نے صفیہ سے کہا کہ بیوی سے کھانا وغیرہ کھلاؤ اور وہ بازار سے نئے کپڑے لے کر واپس آئے۔ خبردار، جو تم نے اس بارے میں کوتاہی کی، یہ میری محنت ہے مگر تمہارے باسط اس حال کو پہنچا ہے، نہ جانے دوسروں کا حال اس سے بہتر ہے یا ابتر۔ حسن نے اپنی والدہ کو تمام مصیبتیں سنائیں جو اس کی ماں اور بہن بھائیوں نے پر بیتی۔ یہ سن کر وہ رو پڑے اور بولے کہ سچ ہے کہ جنہیں باپ چھوڑ دیتا ہے ان بچوں کی حالت ایسی ہی ہو جاتی ہے۔ 2 دن بعد وہ امن کو لے کر اپنے بھائی کے گھر پہنچے۔ بھائی تو اسے دیکھنے کے بھی روادار نہ تھے، لیکن میری باجی نے زندہ ہو گئی جیسے ان میں کسی نے نئی جان ڈال دی۔ صلح کے لیے کوئی بھی تیار نہ تھا، لیکن باجی نے کہا، امی مدت کے بعد میرا سہاگ لوٹ آیا ہے، میں اس موقع کو ہاتھ سے کیوں جانے دوں؟ نعمان مجھے لینے آئے ہیں، میں ضرور ان کے ساتھ جاؤں گی۔ میرے بچوں کو ان کا کھویا ہوا باپ واپس مل گیا ہے۔ وہ جھٹ پٹ اپنے شوہر کے ساتھ جانے پر آمدہ ہو گئی، یہاں تک کہ سوتن کے ساتھ گزارا کرنا بھی گوارا کر لیا۔ لیکن صفیہ، جس نے 7 سال بعد اچانک اپنی سوتن کو دیکھا، صدمے سے دیوار سے جا لگی۔ باجی نے اس عورت کو سنبھالا، دلاسا دیا، مگر صفیہ سوتن کا دکھ سہنے والی نہ تھی۔ اس نے یہ دکھ دل پہ لے لیا اور اندر ہی اندر گھلنے لگ گئی، یہاں تک کہ وہ بیمار ہو کر چارپائی سے لگ گئی۔ باجی نے اس کی بیماری میں بہت خدمت کی۔ وہ 3 سال تک بستر پر پڑی نہیں، آخرکار اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اس کے مرتے ہی باجی نے اپنے بچوں کی طرح پالا اس کے بچوں کو، یہاں تک کہ وہ اپنے سوتیلے بہن بھائیوں میں ایسا گھل مل گیا کہ وہ اب خود بھی یہی سمجھتا ہے کہ وہ باجی کے ہی وطن سے پیدا ہوئے ہیں۔ جب لوگ یہ قصہ سنتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں۔ سچ ہے، صبر کرنے اور امید کا دامن نہ چھوڑنے والوں کے دن اسی طرح بدلتے ہیں کہ کسی کو یقین نہیں آتا۔ آج باجی کے بچے جوان ہیں اور وہ خود آرام و سکون کی زندگی گزار رہی ہیں۔